अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त। और जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर जो खबरें वगैरह लाता रहता हूं, आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ खबरें जो है मैं इंशाल्लाह आपकी जो है नज़र करूंगा। पहली जो खबर है, खबर शुरू करने से पहले आप सबसे मोतबाना गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को, 5 स्टार न्यूज़ चैनल को, राना सकलैन अली चैनल को जो है आप ये इसको सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को, और अपनी राय का इज़हार नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। इसके साथ ही जी, इमरान खान का चीफ जस्टिस की सरबराही में तहकीकाती पैनल बनाने का हुक्म। लाहौर, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा है कि जब मैं सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो मुझे अदालत में मुजाहिरों के बारे में बताया गया। जलाओ गिराओ हुआ, चाहता हूं मुकम्मल तहकीकात हो। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के नीचे कोई पैनल बनाया जाए। मुझे इन तहकीकात पर यकीन है। तहकीकात होनी चाहिए और पता चले कौन इंतशार चाहता था। इन्होंने मौके से फ़ायदा उठाकर 3,500 कारकुनान गिरफ्तार कर लिए। लाहौर में वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हुए साबिक वज़ीर आज़म ने कहा है कि मेरी तहरीक का मकसद ही मुल्क में इंसाफ लाना है। इस वक्त पूरी कौम को अदलिया के साथ खड़ा होना होगा। मेरे खिलाफ बोकस केस बनाए गए। अल्लाह का शुक्र है, अदालत ने मुझे इंसाफ दिया। फ़ख्र से कहता हूँ 27 साल से पुरअमल जद्दोजहद कर रहा हूँ। 25 मई को हैंडलर्स के कहने पर जुल्म किया गया। पुलिस ने कहा जी ऊपर से हुक्म है। इमरान खान के खिलाफ गैर शरई निकाह केस की दरख्वास्त नाकाबिले समाअत करार। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने कहा कि 26 मई को धरना कर दिया था क्योंकि मुझे पता चला इंतशार होगा। मेरे ऊपर कातलाना हमले में मुलव्वस सारे फनकारों को काम मुझे पहले से पता है। जब मुझे गोलियां लगी तब तो जलाओ घिराओ नहीं हुआ। जलाओ घिराओ में फ़लसफ़ा नहीं है। 8 मार्च को इलेक्शन रैली निकालने का ऐलान किया तो प्लान के तहत दफ़ा 144 नाफज कर दी गई। एक चीज़ क्लियर कर दूं, मैं तो इलेक्शन चाहता हूं और इंतशार नहीं। इमरान खान ने मजीद कहा कि जो लोग इलेक्शन नहीं चाहते वो मुल्क में इंतशार चाहते हैं। मेरे घर पर गैर कानूनी तरीके से 24 घंटे हमला किया गया, जिसमें मेरे घर पर हमला किया गया तो कोई जलाओ गिराओ नहीं हुआ। घर पर जब हमला किया गया तो मेरी बेगम तनहा थी। इनको कोई शर्म और गैरत नहीं आई। जुडिशल कम्प्लेक्स के अंदर मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई। मैं तो नज़र बंद था, बाहर क्या हो रहा था मुझे पता नहीं। इन्होंने कहा कि हक़ाइक़ मालूम कर रहा था कि तहरीक इंसाफ के लोग नहीं, हमारे जलसों में फैमिलीज आती हैं। पीटीआई की पॉलिसी है कभी इंतशार में नहीं पड़ना। आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें सामने आ रही हैं। ये इतने बाजिद लोग हैं। मुझे खबर मिल गई थी। इन्होंने मुझे अदालत से पकड़ना है। रेंजर्स फौज का हिस्सा है जो कुछ रेंजर्स ने मेरी गिरफ्तारी के लिए किया। दुनिया ने देखा। मैंने तो कहा था अगर गिरफ्तार करना है तो वारंट दिखाए। अलकादर ट्रस्ट केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हाई कोर्ट की इमरान खान को शामिल तफ्तीश होने की हदायत। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि रेंजर का क्या काम शीशे तोड़कर मुझे गिरफ्तार करे। जिस तरह मुझे गिरफ्तार किया, दुनिया के सामने जलील किया गया। वज़ीर आज़म बना तो फैसला किया था सीरत नबवी पर प्रमोट करूँगा। अलकादर यूनिवर्सिटी बनाने का मकसद है कि नई लीडरशिप पैदा हो जो सीरत नबी पढ़े। अलकादर यूनिवर्सिटी बनाने का मकसद है कि सादक और अमीन लीडरशिप सामने आए। मुल्क रियाज और NCA के दरमियान मामलात खुफिया था। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा कि हमें बताया गया फॉरेन लिटिगेशन में 100 अरब ज़ाया कर चुके हैं, लिहाजा हमने फैसला किया कि पैसा पाकिस्तान तो आ रहा है। कहते हैं अलकादर यूनिवर्सिटी से मैंने फ़ायदा उठाया तो वो तो ट्रस्ट है। ये बताया जाए कि किधर से फ़ायदा उठाया। सारा ड्रामा इसलिए किया गया और मुझे ऐसे गिरफ्तार किया गया जैसे कोई दहशतगर्द हो। कंट्रोल रूम मीडिया पर सारा अलकादर यूनिवर्सिटी के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इमरान खान ने कहा कि ट्रस्टी को कोई तनख्वाह नहीं मिलती। चेयरमैन नैब ने ट्रस्टी होने के नाते बुशरा बीबी का अरेस्ट वारंट निकाल दिया। चेयरमैन नैब के पीछे
لیڈرشپ ہے پشاور میں 2 سابق وزیر کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے انتشار پھیلایا انہوں نے ایسے لوگ پارٹی میں نہیں دیکھے تھے۔ شوکت یوسفزئی نے جب کارکنوں کو روکا تو اس کے کپڑے پھاڑ دیے۔ لبرٹی میں بھی کارکنان نے عجیب لوگ دیکھے جو انتشار پھیلا رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ٹرک سے اترتے ہوئے نامعلوم افراد کو سب نے دیکھا۔ جوڈیشل کمپلیکس میں اسی طرح نامعلوم افراد سادہ کپڑوں میں تھے۔ گولیاں چلی، کون ذمہ دار ہے؟ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ تحریک انصاف آئین و قانون پر یقین رکھتی ہے۔ پولیس افسران سے کہتا ہوں اپنے اندر خوف پیدا کریں۔ رزق، زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جب ہینڈلر ناجائز کام کے لیے فون کریں تو آپ نہ کریں، وہ کوئی خدا نہیں۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ہینڈلر ججز پر بھی پریشر ڈالتے ہیں۔ جوڈیشل سے کہتا ہوں اپنے بچوں کے مستقبل کی خاطر ایسے لوگوں کو پوچھیں مجھے کیوں فون کرتے ہو۔ صحافی بھی ضمیر کے مطابق فیصلہ کریں، کس قانون اور آئین کے تحت یہ فون کرتے ہیں۔ کسی آزاد معاشرے میں یہ نہیں ہوتا کہ ٹی وی چینلز کو کہا جائے کہ عمران خان کو نہ دکھاؤ، جو بھی فون کرے اسے کہو ضمیر کے مطابق چلے۔ تو یہ ساری عمران خان صاحب کی گفتگو ہے جو آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے عمران خان کے بیان کو اعتراف جرم قرار دے دیا۔ اسلام آباد۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے بیان کو اعتراف جرم قرار دے دیا۔ اپنے ایک بیان میں مریم اورنگزیب نے کہا کہ تمہیں حملوں، دہشت گردی اور بلوائی کا بالکل ویسے ہی نہیں پتہ تھا جیسے تمہیں عادت ہے۔ عدت میں شادی اور ٹیرین کے والد ہونے کا نہیں پتہ۔ انہوں نے کہا کہ حساس تنصیبات، عمارتوں، ایمبولینسوں، بچوں کو اسکولوں، اسپتالوں، مسجد اور جانور منڈی پر حملے کے پیچھے تم اور تمہاری منصوبہ بندی ہے۔ شہداء اور غازیوں کی یادگار کی بے رحمتی کے پیچھے تم اور تمہارے منصوبہ بندی ہے، جبکہ تم نے بار بار کہا کہ میں گرفتار ہوا تو حملہ کرنا ہے، اور جس کی سوچ سمجھی منصوبہ بندی تھی۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ پاکستان کے سب سے بڑے دہشت گرد ملک پر حملہ آور ہوتے ہیں، جس کے تم ماسٹر مائنڈ ہو۔ چیف آرمی اسٹاف اور ڈی جی آئی ایس بی آر کا بار بار نام اس لیے لے رہا ہے کہ وہ فارن ایجنٹ سے بند کمروں میں نہیں مل رہے۔ ایوان صدر میں کوئی خفیہ ملاقات نہیں ہو رہی، اس لیے بار بار آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس بی آر کو پکارا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میری مرضی نہیں، یہ قوم کا 60 ارب ہے، میری مرضی نہیں چلے گی۔ برطانیہ میں 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ کیوں گیا؟ تم اور تمہاری بیوی نے القاعدہ ٹرسٹ میں 458 اور 254 کنال زمین ہڑپ کی۔ فارن فنڈنگ کیس کی طرف فارن ایجنٹ اور اس کا ایجنڈا بھی پوری قوم کی طرف بے نقاب ہو چکا ہے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ ڈی جی آئی ایس بی آر کو مشورہ دینے سے پہلے اپنی جماعت کا نام پاکستان تحریک دہشت گرد رکھ دے۔ فارن ایجنٹ تمہاری ملک دشمنی، دہشت گردی اور مسلح جتھے ملک کے خلاف کھل کر سامنے آ گئے ہیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ آپ کی ملک دشمنی، دہشت گردی اور مسلح جتھے بے نقاب ہو گئے ہیں۔ ملیشی اسکول، ہسپتال، مسجد، میٹرو، موٹر وے اور قومی اثاثوں پر حملہ اور صرف دہشت گرد اور ملک کے دشمن ہوتے ہیں۔ فی الوقت کے لیے جو ہے وہ اتنا ہی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اگلے کسی موقف کے ساتھ، اگلی کسی خبر کے ساتھ۔ میں نے سوچا یہ آپ کے ساتھ خبر جو ہے، یہ 2 خبریں جو ہے میں یہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور پھر آپ سے التماس ہے کہ آپ جو ہے میری ویڈیو کو جو ہے لائک بھی کریں، اسے سپورٹ بھی کریں، اور جو ہے اسے سبسکرائب بھی کریں، اسے لائک بھی کریں، اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک بھی کریں تاکہ میری تمام آنے والی جو خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔